बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दस्तूर हयात के प्यारे दोस्तों, निकाह करना सुन्नत नबवी है और आपने भी सुना होगा कि निकाह करने से इंसान के रिज्क में इजाफा होता है। जैसा कि रिवायात में आता है कि एक सहाबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिज्क की तंगी की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह करने का हुक्म फरमाया। मालूम हुआ कि निकाह से रिज्क में इजाफा होता है, लेकिन दोस्तों बहुत कम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस रिवायत के बारे में जानते हैं जिसमें उस औरत का जिक्र है जिससे निकाह करने वाला शख्स गरीब हो जाता है। ये औरत कौन सी है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में आपको बताएंगे। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, लड़के और लड़की का निकाह दरअसल उनकी जिंदगी का अहम फैसला होता है, इसलिए जरूरी है कि सोच समझकर ये फैसला किया जाए। इस फैसले में जल्दबाजी या लापरवाही नहीं करनी चाहिए। तमाम वालिदैन अपने बेटे के लिए और अपनी बेटी के लिए अच्छे रिश्ते की तलाश का ही सोचते हैं, लेकिन वालिदैन अपने दिलो दिमाग के मुताबिक अच्छा रिश्ता तलाश कर रहे होते हैं। वालिदैन को भी ये सोचने की जरूरत है कि अच्छा रिश्ता वही है जिसको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छा बताया है। इसलिए चाहिए कि अगर आपकी बेटी के लिए अच्छा और दीनदार रिश्ता आए जो जरूरी तकाजों को पूरा करने वाला हो तो उसको ठुकराना नहीं चाहिए, बल्कि उसको अपना लेना चाहिए, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर कोई ऐसा शख्स तुम्हारी लड़की के लिए रिश्ता भेजे जिसके खुल्क और दीन से तुम राजी हो तो उससे निकाह कर दो, और अगर न करोगे तो जमीन में फसाद और फितना पैदा होगा। दोस्तों, मालूम हुआ कि बिला वजह रिश्ता ठुकराना अल्लाह की नाराजगी का सबब है, और जब लड़की वाले रिश्ते को रोकेंगे तो फिर मुआशरे में फसाद का डर है। फिर ऐसे मुआशरे में फितने फैलेंगे और ऐसे मुआशरे में फसाद ही होगा। दोस्तों, हम बात कर रहे थे ऐसी औरत से निकाह की कि जिससे निकाह करने वाला गरीब हो जाता है। तो चलिए आपको इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बताते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस शख्स ने किसी औरत से उसकी इज्जत की वजह से निकाह किया तो अल्लाह ताला उसकी इज्जत को बढ़ा देगा, और जिस शख्स ने औरत से माल और दौलत की लालच की वजह से निकाह किया तो अल्लाह ताला उसकी गुर्बत में इजाफा कर देगा। यानी किसी औरत से इस वजह से शादी की कि उसकी माल और दौलत मेरे हाथ आ जाएगी, मेरी जिंदगी बदल जाएगी, पैसा हाथ आ जाएगा और मैं अमीर तरीन इंसान बन जाऊंगा, तो इस लालच की वजह से शादी करने के बारे में वाज़ेह तौर पर फरमा दिया कि ऐसा शख्स अमीर नहीं होगा बल्कि उसकी गुर्बत में इजाफा होगा और वो गरीबों वाली जिंदगी गुजारेगा। ऐसी औरत से निकाह से मना किया गया है, क्योंकि जो मर्द इस खुशी में उस औरत से शादी करेगा तो उसकी अमीरी नहीं बल्कि उसकी गुर्बत में इजाफा होगा। और फिर फरमाया कि जिसने औरत से उसके हसब नसब या उसकी बड़ाई की वजह से शादी की तो अल्लाह ताला उसकी कमीनगी को बढ़ा देगा। तो दोस्तों, अब खुद ही सोच लें कि हमारा तय किया हुआ मयार हमें किस तरफ लेकर जाएगा। याद रहे कि औरत का अपना मुकद्दर है और उसके मुकद्दर में जो कुछ लिखा गया है वो उसको और उसकी वजह से उसके घर वालों को मिलकर रहेगा। इसलिए चाहिए कि लालच को जहन में जगह न दी जाए और बजाय लड़की की दौलत पर नजर रखने के उसकी दीनदारी को परखा जाए, उसके अखलाक को देखा जाए, उसकी शराफत को देखा जाए, ताकि आपका घर मादी अशिया से न भरे बल्कि सुकून की दौलत आपको नसीब हो। लेकिन दोस्तों, बात की जाए मौजूदा मुआशरे की तो हमारे मुआशरे में रिश्ता तलाश करते वक्त ज़ाहिरी और मादी अशिया को मद्देनजर रखा जाता है, लेकिन दीनदारी, अखलाक और शराफत जैसी खूबियों को नजरअंदाज कर दिया जाता है जो अमली जिंदगी में अहम किरदार अदा करती है। इन चीजों को नजरअंदाज करने की वजह से हमारे मुआशरे में तलाक की शरह आए दिन बढ़ती चली जा रही है। अगर इन बातों का ख्याल न रखा गया तो हमारी और हमारे बच्चों की जिंदगी बेसुकूनी और उलझनों का शिकार होकर रह जाएगी। दोस्तों, आजकल रिश्ता तलाश करने में जो अंदाज इस्तेमाल किया जाता है और जो मयार रिश्ते के लिए तय किया जाता है वो इंतहाई गलत है। लड़के वालों की ये तमन्ना होती है कि उनके लड़के के लिए ऐसी लड़की मिल जाए जो माँ बाप की इकलौती हो और माँ बाप अमीर भी हों तो ज्यादा बेहतर है। अगर बहन भाइयों वाली लड़की हो तो उनकी ख्वाहिश होती है कि लड़की के भाई आला ओहदों पर फायज हों, और अगर कई भाइयों की एक ही बहन हो तो सोने पे सुहागा होगा। और तवक्को ये रखी जाती है कि लड़की के साथ बड़े बड़े तोहफे आएंगे, और ये भी तवक्को की जाती है कि ऐसी लड़की के साथ जहेज खूब आएगा, और दिल में ये बात भी होती है कि हो सकता है लड़की को सलामी में कार या मोटरसाइकिल वगैरह ही दे दिया जाए, शायद कोई प्लाट या मकान ही लड़के के नाम पर आ जाए। और बाज लोग तो ये लालच भी रखते हैं
ہیں کہ ایسی جگہ ہو جہاں لڑکے کو کاروبار میں سیٹ کر دینے کا امکان ہو یا پھر اس کو نوکری لگوانے کا امکان ہو، اور کچھ لوگ تو ایسی لڑکی کی تلاش میں ہوتے ہیں جو کسی اچھی جگہ نوکری کرتی ہو۔ دوستو، یہ سب چیزیں مادی ہیں اور ان چیزوں کی لعنت ذہن میں لیے ہوئے اکثر لوگ رشتہ تلاش کرتے ہیں، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ اور اللہ کے محبوب بن جاؤ، اور دوسری جگہ ارشاد ہے کہ دنیا کے مال و اسباب سے بے نیاز ہو جاؤ تو لوگ تمہیں اپنا محبوب بنا لیں گے۔ لیکن جو حالت ہماری ہے اس سے ہر کوئی بخوبی واقف ہے کہ ہماری سوچ پر دنیا ہی بیٹھی ہوئی ہے اور دنیا کا ہی ہر کسی کو نیاز ہے۔ ہر کوئی چاہتا ہے کہ دولت ہاتھ آ جائے، چاہے جیسے بھی ہاتھ آ جائے۔ ہمارا معیار دنیا ہی کی مادی اشیاء ہے، دنیا ہی کی مال و دولت اور ہمارا معیار ہے۔ دوستو، اگر بات کی جائے لڑکی والوں کی تو وہ بھی یہی خواہش رکھتے ہیں کہ لڑکا اسمارٹ ہو، فیشنیبل ہو، ماں باپ کی جائیداد اور کاروبار کا اکلوتا وارث ہو، لڑکا نوٹوں میں کھیلتا ہو، چاہے دولت حلال کی ہو یا حرام کی ہو، بس دولت ہو۔ کچھ کی خواہش ہوتی ہے کہ لڑکا بیرون ملک میں جاب پر ہو، ڈالر کماتا ہو۔ الغرض جتنے بھی معیار طے ہوتے ہیں وہ دنیاوی مال و اسباب ہی کے بنیاد پر طے ہوتے ہیں، اور جب اس طرح کے معیار لے کر رشتے بنانے کی کوشش کی جاتی ہے تو ہر بار لڑکے والوں کو خالی ہاتھ لوٹنا پڑتا ہے اور لڑکی والے ہر آنے والے رشتے کو ٹھکراتے رہتے ہیں۔ ذرا سوچئے کہ اچھا رشتہ کون سا ہوگا، وہ رشتہ جس کا معیار ہم نے بنایا ہوا ہے، یا پھر وہ رشتہ اچھا ہوگا جس کا معیار ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنایا ہے۔ دوستو، یاد رہے، رفیق حیات کا انتخاب ایک اہم ترین مرحلہ ہوتا ہے جس میں خوب باریک بینی سے کام لینا چاہیے۔ ازدواجی زندگی کا بندھن کمزور پڑنے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ رشتہ کرنے میں بڑی عجلت اور جلد بازی سے کام لیا جاتا ہے اور کسی قسم کی چھان بین اور جستجو نہیں کی جاتی۔ اسلام رشتہ کرنے میں دیر نہ کرنے کا حکم ضرور دیتا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ آنکھیں بند کر کے جہاں بھی ہو جیسے بھی ہو رشتہ کر دیا جائے، بلکہ مناسب دینی اور اخلاقی چھان بین کے بعد ہی رشتہ طے کرنا عقلی اور دینی تقاضا ہے۔ یاد رہے کہ 3 قسم کی عورتیں کبھی بھی اپنا گھر آباد نہیں کر سکتی۔ ایک جھوٹ بولنے والی عورت، یاد رہے کہ جھوٹ کی بنیاد پر بنے رشتے بہت جلد ٹوٹ جاتے ہیں۔ دوسری بغض رکھنے والی عورت، یاد رہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ بغض کی وجہ سے گھر کی خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور تیسری دھوکہ دینے والی عورت کبھی بھی اپنے گھر کو آباد نہیں کر سکتی۔ دوستو، شادی یا نکاح زندگی کا ایسا معاملہ ہے جو زندگی بھر کا معاملہ ہے، کیونکہ نکاح کا بندھن ایسا بندھن ہوتا ہے جو 2 فریقین کو زندگی بھر کے بندھن میں باندھ دیتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب بھی یہ فیصلہ کیا جائے تو سوچ سمجھ کر کیا جائے، چاہے لڑکے کے لیے لڑکی کا انتخاب ہو یا لڑکی کے لیے لڑکے کا انتخاب ہو۔ اس میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے بلکہ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل دستور حیات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔